ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन जो हैं, वो इंडिया का विज़िट कर रहे हैं इस हफ्ते। बहुत इम्पोर्टेंट विज़िट है दोस्तों, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। 95,000 जॉब्स जो हैं वो अक्रॉस यूके इंडियन कंपनीज़ की इन्वेस्टमेंट से क्रिएट हो रही हैं। पाकिस्तान भी ये पार्टनरशिप चाहता था कि हमारे साथ भी यूके इसी तरह की पार्टनरशिप करे, और मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इसके लिए कोशिश भी की, लेकिन जो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने इसके ऊपर कोई हमें लिफ्ट नहीं की। जब पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र मोईद यूसुफ साहब जो हैं, उन्होंने कहा था कि आप कब तक भीख माँग-माँग के गुज़ारा करेंगे? नेशन इस तरह तो तरक्की नहीं करेंगे। इमरान खान साहब आज बातें कर रहे हैं कि मैं भीख नहीं माँगूँगा, मैं कौम का सर झुकना नहीं देंगे, ये सब झूठ बोल रहे हैं इमरान खान साहब। देखिए, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर जब आएगा और वो आके कह रहा है कि जी हम इन डेप्थ टॉक्स चाहते हैं इंडिया के साथ, जहाँ पे हम इंडिया के स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन रहे हैं, डिफेंस में, डिप्लोमेसी में, इकोनॉमिक पार्टनरशिप में, और जो है, और पर्टिकुलरली अगर मैं आपको बात बताऊँ, बार-बार जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर या जितने भी वेस्टर्न ममालिक हैं, वो अपने आप को इंडिया के साथ एसोसिएट करना चाह रहे हैं इंडो पैसिफिक। वो इंडिया के अंदर आ रहे हैं इन्वेस्टमेंट करने, और हम जाके हर मुल्क में जाके जब भीख माँगते हैं, पैसे लेते हैं, तो लोग हमें कौन सीरियस लेगा? ये सारे का सारा वेस्ट इंडिया से मदद माँगने आ रहा है, ठीक है? और जब इंडिया से वो मदद माँगने आते हैं, तो फिर वो एक बड़े पैमाने पे ज़ाहिर बात है चीज़ें चल रही हैं। मुझे ऐसे लगता है कि पाकिस्तान अगर वाक़ई दुनिया में अपना मुकाम चाहता है, तो पहले तो हमें ये जग-हंसाई अपनी बंद करवानी चाहिए। ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन जो हैं, वो इंडिया का विज़िट कर रहे हैं इस हफ्ते। बहुत इम्पोर्टेंट विज़िट है दोस्तों, उसकी बहुत सारी वजूहात हैं। पहली बात तो ये है कि तकरीबन, अगर मैं आपको बताऊँ कि तकरीबन जो इंडियन इन्वेस्टमेंट है यूके के अंदर, उसने कोई तकरीबन 95,000 नौकरियाँ, 95,000 जॉब्स जो हैं वो अक्रॉस यूके इंडियन कंपनीज़ की इन्वेस्टमेंट से क्रिएट हो रही हैं। अब आप देखें कि एक तरफ ये किस तरह अपने ताल्लुकात को मैच्योर करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है जी? और आपको पता है कि जब से ये ब्रेक्सिट हुआ, और ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो बड़ी परेशान है कि हमने अपने लोगों की नौकरियों को किस तरह मेंटेन करना है, किस तरह सस्टेन करना है, और किस तरह वो एक जो जिसे कहते हैं ना कि एक उनको उनको वैल्यू किस तरह देनी है कि हमारे वहाँ पे बेरोज़गारी ना आए। ये बहुत बड़े सवाल है, मेरा ख़्याल है, जिसको कहीं न कहीं से ब्रिटिश गवर्नमेंट जो है वो एड्रेस करने की कोशिश कर रही है। इसलिए जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर है वो आ रहे हैं इंडिया, नॉट फॉर दिस, मैं और बहुत सारी चीज़ें मैं डिस्कस करूँगा इस हवाले से। लेकिन मैं बता रहा था कि जो पोस्ट ब्रेक्सिट जो ट्रेड अपॉर्च्युनिटीज़ हैं इंग्लैंड के लिए, वो कम हुई हैं, तो वो ज़ाहिर बात है पूरी दुनिया में भाग रहे हैं, और इस हवाले से इंडिया को भी बड़ी वो अहमियत दे रहे हैं। यूके इंडिया एक कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, जो कि अनाउंस हुई जिसके लास्ट ईयर। अच्छा, मज़े की बात बताऊँ, पाकिस्तान भी ये पार्टनरशिप चाहता था कि हमारे साथ भी यूके इसी तरह की पार्टनरशिप करे, और मेरा ख्याल है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने इसके लिए कोशिश भी की, लेकिन जो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ हैं उन्होंने इसके ऊपर कोई हमें लिफ्ट नहीं कराई थी। ये मुझे याद है, आई स्पोक टू समवन वेरी सीनियर लेवल पे, कहीं पे मैं बैठा था, तो उन्होंने हमें बताया कि ये चीज़ें हमने भी रिक्वेस्ट की कि जिस तरह आपने 10 साल का एक मंसूबा या 10 साल का एक जो प्लान है, जो इंग्लैंड के साथ तय किया है, वो हमारे साथ भी करें। लेकिन ख़ैर वो करने को तैयार नहीं थे। और वैसे तो बहुत सारे टॉपिक्स पे डिस्कशन उन्होंने करनी है, ट्रेड पे, हेल्थ पे, डिफेंस पे, सिक्योरिटी पे, लेकिन और इंडिया को जो है ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एज़ ए प्रायोरिटी कंट्री के तौर पे रखा हुआ है, जिसमें वो कहते हैं कि हमने ये 2021 में बेसिकली एक रिव्यू इन्होंने किया था, जिसमें उन्होंने ये एस्टैब्लिश किया कि हमें ये चीज़ें करनी हैं। और जो ब्रिटिश अथॉरिटीज़ हैं, वो ज़ाहिर बात है वो ये समझ रही हैं कि हमें जब ये बोरिस जॉनसन आते हैं इंडिया के अंदर, तो कारोबार तो इन्होंने करना ही करना है, और ज़ाहिर बात है बिज़नेस के लेंस से देख रहे हैं। क्या नाम है, पीएम बोरिस जॉनसन का जो विज़िट है यहाँ पे इंडिया के अंदर, दैट इज़ प्राइमरीली नोन एज़ फ्रॉम द लेंस ऑफ बिज़नेस, ट्रेड, डिफेंस, इन चीज़ों पे है। और ये बात चल रही है कि जो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है उसको नेगोशिएट किया जाए, और
اگر یہ فری ٹریڈ ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 28 بلین پاؤنڈ کی جو بائی لیٹرل ٹریڈ ہے دیٹ ول گو بائی 2035 تک. تو اور جس سے ظاہری بات ہے کہ وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر یہ ٹریڈ اس طرح جاتی ہے تو یوکے کے اندر نوکری کریٹ ہو. اب آپ امیجن کریں کہ جب پاکستانی سرکار جو ہے، اگر آپ کو یاد ہو میں نے اس کے اوپر بڑا بولا تھا کہ جب پاکستان کے نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر معید یوسف صاحب جو ہیں، انہوں نے کہا تھا کہ آپ کب تک بھیک مانگ مانگ کے گزارا کریں گے. تو یہ الفاظ ہم تو نہیں کہتے تھے لیکن حکومت نے خود ہی کہنے شروع کر دیے. اس کی وجہ یہ تھی کہ جب بھی ابھی جیسے پاکستان میں ایک نئی حکومت آئی ہے تو وہ جی کیا ابھی بڑے پریشان ہیں کیوں پچھلے 10-12 سال کا ایک پیٹرن 15 سال کا چلا آ رہا ہے. یہ ہے ویوڈ میموری، کلیئر میموری، ویزیبل میموری، نزدیک ترین کی میموری جو ہے، سوشل میڈیا، میڈیا کی میموری ہے. جیسے ہی ہماری حکومت اٹھتی ہے، آتی ہے نہیں، وہ سیدھی چلی جاتی ہے سعودی عرب، سیدھی چلی جاتی ہے یو اے ای اور چائنا، اور کہندی جناب سانو پیسے دے دو ورنہ سے ڈیفالٹ کر جاؤ. So this is not how nations go. نیشن اس طرح تو ترقی نہیں کریں گے. عمران خان صاحب آج باتیں کر رہے ہیں کہ میں بھیک نہیں مانگوں گا، میں قوم کا سر جھکنا نہیں دیں گا، یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں عمران خان صاحب. دیکھیں عمران خان صاحب تو بڑا نقصان پہنچا گئے ہیں ہمیں، کیونکہ عمران خان صاحب کو جو بائیڈن کی کال نہیں آئی، اس کا مطلب ہے دونوں ممالک کے تعلقات خراب ہو جائیں. یہ لیول ہے عمران خان صاحب کی، ان کی غصے کا، ان کی ایگو کا. ہی از اے مین آف ایگو. آج بہت زیادہ کہیں پہ چل رہا تھا کہ جی جنرل باجوہ نے آج رائڈ ایکس جو آرمی آفیسرز ہیں ان سے بات کی اور انہوں نے یہ کہا کہ وہ ایروگینٹ ہیں، وہ اکیلے سولو فلائٹ پسند کرتے ہیں، وہ اکیلے چیزیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں وچ از رائٹ. خیر اینی ہو، لیکن میرا جو پوائنٹ ہے آج کا جو میں بتا رہا ہوں آپ کو وہ یہ ہے کہ ہمیں نوکری کریٹ کرنے کے لیے ہم نے پاکستان میں دیکھا ہے کوئی ریسنٹلی کوئی جو ہے وہ کوئی پرائم منسٹر پریزیڈنٹ پاکستان میں آ رہا ہو، بڑے کم آ رہے ہوں گے، صرف او آئی سی کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، کشمیر کے حوالے سے. لیکن ہمیں تو ٹریڈ چاہیے، کاروبار چاہیے، بزنس اپرچونٹی چاہیے. ہمیں تو یہ چاہیے نا. ہمیں تو یہ سارا ٹائم جو جیو اسٹریٹجک سے ہمیں باہر نکل کے جیو اکنامکس کی طرف جانا ہے. تو اگر ہمیں جیو اکنامکس کی طرف جانا ہے تو پھر ہمیں ان چیزوں کو دیکھنا ہے. جہاں پہ دیکھ لیں کہ جو برٹش پرائم منسٹر ہے وہ بھاگا بھاگا انڈیا آ رہا ہے اور اس کو پتا ہے. اچھا مزے کی بات ہے کہ جب تک عمران خان صاحب پرائم منسٹر رہے ہیں، عمران خان صاحب نے ایک بھی انگلینڈ کا دورہ نہیں کیا. ٹھیک ہے جی. امریکہ کا دورہ تو وہ ٹرمپ کے حوالے سے وہ ہو گیا سارا مینیج اور وہ ساری چیزیں ہو گئیں، لیکن انہوں نے ایک بھی دورہ جو ہے وہاں کا نہیں کیا. اور یورپ کا کوئی دورہ نہیں کیا، جس کو پتہ میں بار بار یہاں پہ ہائی لائٹ کرتا رہا ہوں. ہماری عوام کیونکہ ایموشنل ہے، وطن سے محبت کرتی ہے اور چاہتے ہیں کہ ملک کے اندر شاید کوئی کرپشن جو ہے وہ نہ ہو. اور حالانکہ یہ بڑی جسے کہتے ہیں نا بڑی وہ بلیک اینڈ وائٹ میں آپ ان چیزوں کو نہیں دیکھ سکتے، کرپشن کو اور ان چیزوں کو. خیر اینی ہو، یہ جو کوشچن ہے کہ اب برٹش پرائم منسٹر جب آئے گا اور وہ آ کے کہہ رہا ہے کہ جی ہم ان ڈیپتھ ٹاکس چاہتے ہیں انڈیا کے ساتھ، جہاں پہ ہم انڈیا کے اسٹریٹجک پارٹنر بن رہے ہیں ڈیفینس میں، ڈپلومیسی میں، اکنامک پارٹنرشپ میں. اور جو ہے اور پرٹیکولرلی اگر میں آپ کو بات بتاؤں، بار بار جو برٹش پرائم منسٹر یا جتنے بھی ویسٹرن ممالک ہیں وہ اپنے آپ کو انڈیا کے ساتھ ایسوسیٹ کرنا چاہ رہے ہیں انڈو پیسفک. اچھا بہت سارے شاید پاکستانیوں کو نہیں پتا شاید کہ انڈو پیسفک کی کتنی ویلیو ہے. میں نے ریسنٹلی بھی ایک ریسرچ پیپر لکھا تھا فرانس کی انڈو پیسفک اسٹریٹجی میں، اس میں آپشنز کیا ہیں پاکستان کے لیے. آئی شیئرڈ اٹ آن مائی ٹویٹر میں بھی اور آن مائی فیس بک آئی تھنک. یہ پاکستان نیوی کا ایک جرنل ہے دا بیکن جس میں وہ شیئر ہوا.